अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? ठीक ठाक है, मैं भी ठीक ठाक हूँ। तो मेरी तरफ से आप सबको रमज़ान का पहला जुमा बहुत बहुत मुबारक हो। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब की ज़िंदगियों में आसानियाँ, रहमत, बरकत और सुकून रखे। आमीन सुम आमीन। तो आज मैंने कहा चलें, अभी मैं जुमे की नमाज़ पढ़ के हटी थी, थोड़ा सा कुरान पढ़ के हटी थी। तो मैंने कहा चलें, कुछ मुझे ज़हन में बातें आ रही थी। तो मैंने कहा क्यों ना मैं अपने जो है अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ और बाकी भी सबके साथ जो है ये अपनी कुछ दिल की बातें वो शेयर करती हूँ। तो मैं बस ऐसे बैठी सोच रही थी कि ये वो महीना है जिस महीने में कि हम तमाम मुसलमान जो है ना, हमारे दिलों की ना कैफियत ही डिफरेंट होती है। हमारे दिलों के जो है ना वो रंग रूप ही डिफरेंट होते हैं। दिल हमेशा कहता रहता है कि भाई बस जो है ना बांटे, मोहब्बत बांटे, इज़्ज़त बांटे, चाहत बांटे, सदका जो है, खैरात जो है, ज़कात जो है, वो तो हमें पता ही है कि हमने इस महीने में निकालनी होती है। लेकिन उसके अलावा भी ना हमारा दिल करता है कि हम बहुत सा कुछ बांटें जिससे हम किसी की ज़िंदगी में फ़र्क लेके आ सकें, किसी की ज़िंदगी में खुशी लेके आ सकें, किसी की ज़िंदगी में कुछ ऐसा कर सके जो हमारे लिए जो है एक दुआ का वसीला बन जाए। तो मैं बस फिर वही सोच रही थी कि क्यों ना हम कभी भी ये भी हमेशा सोच के रखें कि आई एम श्योर कि अल्हम्दुलिल्लाह सब ऐसे करते होंगे, लेकिन वैसे मुझे जनरल से एक सोच आ गई कि अगर इंसान इसी आदत को बाकी के 11 महीने भी अपनी ज़िंदगी में उसी तरह ही रखें जिस तरह हमने इस महीने में रखा है, जहाँ हम सबका एहसास करते हैं, सबका जो है सबके साथ मोहब्बत बांटते हैं, इज़्ज़त बांटते हैं, ख्याल रखते हैं एक दूसरे का, अपने आप का ख्याल रखते हैं, अपने जहन का ख्याल रखते हैं, अपने दिल का ख्याल रखते हैं, अपनी ज़ुबान का ख्याल रखते हैं, है ना, अपने इखलाक का ख्याल रखते हैं, अपने हर काम के अंदर अपने सलीके का काम ख्याल रखते हैं। तो यही अगर हम बाकी के भी महीनों में लेके चलें तो मैं समझती हूँ कि हमें अपनी ज़ात के लिए कितना बड़ा बेनिफिट होगा। दूसरों के लिए तो हम बेनिफिट है ही हैं, लेकिन हम अपनी ज़ात के लिए कितने बड़ा बेनिफिट बन सकते हैं, है ना। हमें अल्लाह ताला जो है ना एक इंसान के रूप के अंदर हमें हमारे अंदर एक्शंस डाले होते हैं अल्लाह ताला ने, जो कि हमें बग़ैर बोले जो है ना दूसरा इंसान देखने वाला जो होता है वो उन एक्शंस को देख के तो वो जायज़ा लगाता है कि ये इंसान, या वो उसको क्या कहते हैं कि उसको तोल लेता है ना, वज़न कर लेता है उसका कि ये इंसान कैसी पर्सनालिटी का है, कैसे ज़मीर का है, कैसे दिल का है, और इस तरह के मामलात। तो ऊपर से जो अल्लाह ताला उस इंसान के ऊपर खुश होता है वो तो एक अलग एक चीज़ होती है, और एक अलग ही उसका जो है आपको फ़ायदा होता है। क्योंकि मैं समझती हूँ कि जब अल्लाह इंसान पे खुश होता है तो आप सोचें कि अल्लाह फिर किस तरह अपनी खुशी का इजहार करता है ना। वो आपकी ज़िंदगी में रहमतें डालता है, वो आपकी ज़िंदगी में बरकतें डालता है, वो आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ डालता है, वो आपकी ज़िंदगी में इज़्ज़त डालता है, वो आपकी ज़िंदगी में वो रहमतें डालता है। तो मैं आपसे ये बात कहूँगी कि इंसान हमेशा ज़िंदगी में ये ज़रूर देखें कि जब अल्लाह इंसान पे खुश होता है ना, तो इसका ये मतलब नहीं होता कि उसकी ज़िंदगी में कभी भी कोई तकलीफ़ नहीं आएगी, उसकी ज़िंदगी में कभी कोई परेशानी नहीं आएगी, उसकी ज़िंदगी में कोई बीमारी नहीं आएगी, उसकी ज़िंदगी में कोई तंगी नहीं आएगी। ये सब कुछ आता है उसकी ज़िंदगी में, तब भी आता है जब अल्लाह उस पर खुश भी होता है। लेकिन वो अल्लाह जो है ना, जब खुशी की हालत में ये आजमाइशें इंसान पे डालता है ना, तो वो फिर साथ साथ उस इंसान को सलीका देता है, सब्र देता है, हिम्मत देता है ना। तो तब फिर हमें जो है ना उस चीज़ का एहसास होता है कि ये अल्लाह ताला ने हमें आजमाइश में डाला है, और हमने इस आजमाइश पे अल्लाह को राज़ी करना है, सब्र करके, हिम्मत करके और सलीके के साथ।
اور جب اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہوتی ہے انسان کے اوپر، اور تب بھی ہمارے اوپر یہ پریشانیاں آتی ہیں، تب بھی ہمارے اوپر بیماری آتی ہے، تکلیفیں آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، تنگیاں آتی ہیں، نقصان ہو جاتے ہیں، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ پھر اس وقت جو ہے نا اللہ تعالیٰ ہمارے اندر جو ہے نا وہ صبر چھین لیتا ہے، وہ ہمت چھین لیتا ہے، وہ سلیقہ چھین لیتا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں کہیں نہ کہیں جو ہے نا یہ محسوس ہو جانا چاہیے کہ یہ اللہ کی طرف سے ناراضگی ہے ہمارے اوپر، ٹھیک ہے؟ کیونکہ آزمائشیں تو ہر پہ آنی ہیں، تکلیفیں تو ہر انسان پہ آنی ہیں، ہے نا؟ ہمارے مطلب نبیوں تک آئی ہیں تو ہم کیا چیز ہے، لیکن اس کے اندر ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کے ساتھ کس چیز سے نوازا ہے۔ اگر اس نے ہمیں صبر دیا ہے، اس نے اگر ہمیں سلیقہ دیا ہے، اس نے اگر ہمیں ہمت دی ہے، تو اس کا مطلب پھر یہی ہے کہ یہ ہمارے لیے ایک آزمائش ہے، اور اللہ ہم پہ انشاءاللہ اگر ہم ان چیزوں کو فالو کرتے کرتے اس آزمائش سے نکلیں گے تو ہمارے لیے آسانیاں ہی آسانیاں ہو جائیں گی، ٹھیک ہے؟ تو بس یہ چھوٹی سی بس ایک سوچ میرے ذہن میں آ رہی تھی، نماز بھی پڑھنے کے بعد بیچ میں بھی آ جاتی ہیں، خیال آ جاتے ہیں، اور میں نے سوچا، میں نے کہا کہ کبھی بھی کسی بھی انسان کو آپ دیکھیں نا تو وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھئی میں بالکل ٹینشن فری ہوں، یا کوئی بھی میری زندگی میں پرابلم نہیں ہے، یا کچھ بھی نہیں ہے، تو پھر انسان کو کیسے پتہ چلے کہ اللہ تعالیٰ کس انسان سے زیادہ خوش ہے یا کس سے ناراض ہے؟ تو مجھے پھر تھوڑا سا یہ لگا کہ یہ ایسے ہے بات کہ اللہ تعالیٰ جب اپنے بندے کے اوپر کسی قسم کی بھی آزمائش ڈالتا ہے، کسی قسم کی بھی تکلیف ڈالتا ہے، تو وہ ساتھ میں اس کو بتاتا ہے کہ وہ جو باقی کی چیزیں اس کے اندر صبر، سلیقہ، ہمت ڈال رہا ہے نا، وہ اس کے لیے ایک آزمائش کی شکل بن جاتی ہے۔ تو اگر وہ نہیں وہ چیزیں اس کے اندر، تو پھر وہ اس کے لیے ایک ناراضگی کی شکل بن جاتی ہے۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے اوپر راضی رہے، اپنی نظر آسان رکھے، اور جو بھی ہماری زندگیوں میں مشکلیں آئیں اور تکلیفیں آئیں، آزمائشیں آئیں، اللہ پاک ہم سب کو جو ہے اس میں سے گزرنے کا سلیقہ دے، ہمت دے، صبر دے، اور بس ہمارے لیے آسانیاں کرے۔ جب اللہ کی ذات آسانیاں کرتی ہے نا، تو میں کہتی ہوں کہ پھر آپ کا مشکل سے مشکل ٹائم بھی جو ہوتا ہے نا، آپ ایسے گزار لیتے ہو صبر اور سلیقے، ہمت کے ساتھ، کہ وہ آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ یہ میرے اوپر اللہ نے آسانیاں کی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے جی؟ تو میں نے کہا چلیں یہ چھوٹی سی میں ایک بات آپ سب کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میری جو ہے اس سوچ سے اور اس بات سے آپ مطلب آپ کو اچھا لگا ہوگا، یا آپ سمجھتے ہیں کہ ٹھیک میں نے اچھی بات کی ہے، تو مجھے کامنٹس میں بتائیے گا۔ تو آپ سب بھی میرے لیے، میرے بچوں کے لیے دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں میں بھی آسانیاں، رحمت، برکت اور سکون رکھے، اور ہم بھی انشاءاللہ آپ کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی بھی زندگیوں میں آسانیاں، رحمت، برکت اور سکون رکھے۔ تو میری طرف سے آپ سب کو ایک دفعہ پھر سے جمعہ مبارک ہو، اور اللہ تعالیٰ خیر کا ہم سب کے اوپر رمضان کا مہینہ گزارے، اور آگے بھی جو جتنے بھی مہینے ہیں اللہ تعالیٰ وہی برکتیں، وہی رحمتیں، وہی سکون، وہی عزتیں، ہر چیز جو ہے اللہ تعالیٰ ویسے کی ویسے ہمارے اوپر رکھے، اور ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم ان کو لے کے آگے اسی طرح چلیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔